अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं G4 खरीदा। आइए आपको दिखाती हूं कि आज के प्रोग्राम में किन अहम इश्यूज पर बात रहेगी। हम आपके अपने हैं, शहबाज शरीफ का तालिबान को पैगाम। खादिम आला ने कहा नून लीग, अलकायदा और तालिबान का एजेंडा एक है। उसामा बिन लादेन की दस्तावेजात से अहम इंकिशाफात पर बात होगी। टीटीपी और कलदम तंजीमों का मिलाप, किसी बड़े खतरे की चाप। लश्कर इस्लाम और जमातुल अहरार कलदम टीटीपी में शामिल, हुकूमत नोटिस लेगी। लेकिन पाकिस्तान ने भी ड्रोन तैयार कर लिया, दुश्मन ने सर पकड़ लिया। बुर्राक करेगा दहशतगर्दों का पीछा, शाबाश पाक फौज। अदालत का हुक्म, ज़कीउर रहमान लखवी की नजरबंदी खत्म। मुंबई हमला केस के मुल्जिम की नजरबंदी खत्म, कानून नाफिज करने वाले परेशान। मुराद सईद की जाली डिग्री बेनकाब, इंक्वायरी कमेटी ने दे दिया जवाब। हर कोई झूठ बोल रहा है, सिर्फ मुराद सईद सच्चे हैं। डिग्री का मामला उठाने पे मुराद सईद हम पर सीख पा। कराची वालों के लिए खुशखबरी कि इलेक्ट्रिक और मलिक रियाज के दरमियान मुआहिदा, बिजली मिलेगी एक्स्ट्रा। फिल्मों बस करियो यार, पुरानी इंडियन फिल्मों का पाकिस्तानी सिनेमाओं पर धावा। और 13 मार्च पहले हबीब जालिब और अब अदा जाफरी, दो अजीम शोरा की बरसी एक ही दिन मनाई जाएगी। यह है आज की जी हिट्स। अभी कुछ रोज पहले एक अमरीकी अखबार ने उसामा बिन लादेन के एबटाबाद के घर से मिलने वाली कुछ अहम दस्तावेजात शाये की हैं और इन अहम दस्तावेजात में बहुत तबाहकुन इंकिशाफात हैं। इन्हीं में से एक इंकिशाफ ये भी है कि 2010 में उस वक्त की हुकूमत पंजाब यानी कि वजीर आला शहबाज शरीफ अलकायदा और टीटीपी के साथ कोई मुआहिदा करना चाहते थे, कोई गठजोड़ करना चाहते थे। जो उसामा बिन लादेन के कंपाउंड से दस्तावेजात मिली है, मैं आपको थोड़ी ही देर में यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ। मैंने वो एक्सक्लूसिवली खुतूत हासिल कर लिए हैं। जी आप वो खुतूत देख सकते हैं जो कि उसामा बिन लादेन को लिखे गए थे अतिया अब्दुल रहमान की तरफ से, जो कि 2010 में अलकायदा के जनरल मैनेजर थे। एक ऐसे वक्त में 2015 में जबकि हुकूमत पंजाब मियां बरादरान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बहुत फाल हैं, ऐसे में ये दस्तावेजात, ये लीक होना, अहम दस्तावेजात, ये लेटर्स लीक होना, गठजोड़ का इंकिशाफ होना कितना परेशान कुन या कितना तबाहकुन हो सकता है हुकूमत पंजाब के लिए, इसी मामले पर हम बात करेंगे। मुझे आज स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं वजीर दाखिला पंजाब कर्नल शिदा खानजादा साहब। अस्सलाम वालेकुम कर्नल साहब। बहुत शुक्रिया। लेकिन ये मामला क्या है, ये चक्कर क्या है? कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ, एक तरफ नेशनल इलेक्शन प्लान, एक तरफ अलकायदा के साथ टीटीपी के साथ मुआहिदा करने की बातें माजी। अच्छा, ये पॉइंट आप आज ले आई, मैं यहाँ पर बैठा हूँ, आई क्लियरिफाई ऑल दिस। देखें, उसामा बिन लादेन को जब मारा है उसके भी 3-4 साल अभी हो गए हैं, ठीक है। ये सारा जितना भी मवाद है जो भी उसके घर में था वो सारा उन्होंने उसी वक्त कैप्चर किया है और यहां से शिफ्ट करके अमेरिका ले गए हैं। ये लेटर अभी क्यों इसको रिवील अभी क्यों कर रहे हैं? उस वक्त ये चीज रिवील क्योंकि ब्रुकलिन में आबिद नसीर जो कि दहशतगर्दी के मुकदमात में उस पर ट्रायल हो रहा है, तो उसके ट्रायल के एविडेंस के लिए ये प्रोड्यूस किए गए लेटर्स दिखाए गए। जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसलिए अब निकले, इसलिए लेकिन ये चीज जो है इस पर क्यों इस वक्त निकली है, इसके मकासद क्या है, कोई साजिश? व्हाट इज द बिग एग्जैक्टली? देखिए, मैं आपको बड़ी डिटेल से बात करना चाहता हूं। हमारी पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि जब भी हम पेशरफ्त करते हैं, जब भी हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, जब भी हमारे यहाँ स्टेबिलिटी आती है, जब भी हम एक प्लेटफॉर्म पर होते हैं, तो कोई ना कोई इंटरनेशनल साजिश हमारी पाकिस्तान को हिट करती है, जिससे कि वो सारा सिलसिला जो है वो टूट जाता है। अभी कौन कर रहा है इंटरनेशनल साजिश? मैं आपको अभी बताऊं। अभी हमारी एक इकोनॉमिक कॉरिडोर है, ठीक है ना जी, जिसके ऊपर सबकी नजरें हैं। चाइना के साथ $45 billion to be invested in 7 years in Pakistan. उन्होंने फिर अनाउंसमेंट ये कि $100 more billion will be invested in Pakistan. Now, पूरा रीजन जो है ना, पूरा आपका स्ट्रेटेजिक जो परसेप्शन है ना, इस रीजन का पूरा चेंज हो जाएगा। आप एक तरक्याती मुल्क बन जाएंगे। आप ऑलरेडी एक न्यूक्लियर कंट्री हैं, ठीक है ना जी।
लिटिल बिट ऑफ फाइनेंस एंड बैकिंग आपकी हो, आपकी स्ट्रेंथ बढ़े, तो आप मेरा ख्याल कहां से कहां चले पहुंच मैं जाते एक लम्हे को मान भी लूं, मैं चाहूंगी कि आपको दिखाया भी जाए शहबाज शरीफ साहब का 2010 में ही वो बयान। इससे सवाल जन्म लेते हैं कि एक तरफ 2010 में कोई मुबैना लेटर्स लिखे गए अलकायदा को और टीटीपी को मुआहिदे के लिए, दूसरी तरफ 2010 में ही जामे नईमा में खिताब करते हैं शहबाज शरीफ साहब और कहते हैं कि हमारा और तालिबान का मौक़िफ़ एक ही है। मैं चाहूंगी कि वो प्ले किया जाए, शहबाज शरीफ साहब का वो बयान 2010 का वो प्ले किया जाए कि हमारा और तालिबान का मौक़िफ़ एक ही है और पंजाब में आप कार्रवाइयां ना करें। उस पर आप क्या कहें? बिल्कुल, मैं बात करूं या ये जी प्लीज अच्छा। आप करें, बीच में हम दिखाते रहेंगे। 2010 अगर मैं आपको तारीख में 10 तक ले जाऊं तो 10 was that time when the Taliban operation in Afghanistan and in Pakistan was at peak. ठीक है। हमारे पास कोई प्लान नहीं था, हमारे पास कोई नेशनल एक्शन प्लान नहीं था। हमारे पास प्लान क्या था? हमने जरगे कराए, हमने बैकडोर डिप्लोमेसी की तालिबान के साथ, हमने हर वो जरिया इस्तेमाल किया कि तालिबान के साथ हमारी सुलह हो जाए। ठीक है। और इसमें काफी तालिबान वो थे जिनको हमने राजी करके रख लिया था कि दोज हु वर रेडी टू सिट विद अस ऑन द टेबल एंड एंड दिस पीसफुली, जो भी सिस्टम है। ठीक है। इसमें द बिगेस्ट इरिटेंट वाज एट दैट टाइम अफगानिस्तान। करज़ई वाज द बिगेस्ट इरिटेंट इन दैट, हु नेवर वांटेड कि ये पीस अकॉर्ड जो है पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान में हो जाए। वी वर ऑल ऑन द सेम प्लेटफॉर्म। अगर उस वक्त जो भी फेडरल हुकूमत में थे वो भी, लेकिन सर ये बात पाकिस्तान की नहीं, सिर्फ पंजाब की हो रही है। नहीं देखे ना, उस वक्त तो मैं कहता हूं चीफ मिनिस्टर पंजाब शहबाज शरीफ पंजाब का ही चीफ मिनिस्टर था ना। इट वाज वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोविंस पॉपुलेशन वाइज। ठीक है। उधर फेडरल हुकूमत कर रही थी, हमने तो बिल्कुल कहा। उस वक्त क्या था देखे तो, अभी तालिबान का जो हमारा स्टांस है और उस वक्त तालिबान का जो हमारा स्टांस था वो टोटली डिफरेंट था। ये डील हो रही थी कि नहीं हो रही 2010 में? कोई डील नहीं हो रही, कोई डील नहीं हो रही थी। दो डील देखे ना जी, नाइदर एट प्रोविंशियल लेवल नॉट एट फेडरल लेवल। उसका पीपल्स पार्टी थी फेडरल में। जो शहबाज शरीफ साहब को जिस तरह मैं जानता हूं, वो बड़े मुहिब वतन शख्स है। वो तो जो भी करेगा पंजाब के लिए करेगा और पाकिस्तान के लिए करेगा। ठीक है। ये लेटर्स मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगी जो कि लिखे हुए लेटर चाहता हूं। इस लेटर्स पर मैं आपको जरूर दिखाऊंगी। ये प्ले कीजिएगा स्क्रीन पर भी और यहाँ प्लाज्मा पर भी ये लेटर्स प्ले कीजिएगा जो कि अरबी जबान में है। ये तो खैर उनका इंग्लिश ट्रांसक्रिप्ट है कर्नल साहब, ये आप देख सकते हैं। अरबी जबान में लिखे हुए भी वो लेटर्स सामने आएंगे, एक्सक्लूसिवली हमने हासिल किए हैं। प्लीज आप वो प्ले कीजिएगा। तो ये लेटर्स झूठे हैं, नहीं जाली हैं? देखिए मैं आपको बताऊं, ये मैं समझता हूं बिल्कुल, दे आर डॉक्टर, दी लेटर्स आर नॉट जेन्युइन। आई कैन टेल यू राइट नाउ दीज। सर ये देखिए, they can do anything. Anybody can write such sort of a letters कि वो जी ये ओसामा बिन लादेन के लेटर है। How do you prove these letters के ओसामा बिन लादेन के? और अगर हमारे इनके साथ डील हो गया है, चले आप ये समझे कि 2010 में दे आर द सॉफ्ट कॉर्नर फॉर पंजाब। 2010 से लेकर 2014 तक पंजाब में 27 बॉम्ब स्ट्राइक्स हुए हैं। टीटीपी ने सबको क्लेम किया है। किधर गई हमारी ट्रूस, किधर गई हमारा अकॉर्ड, किधर गया? डील स्ट्राइक ना हो सकी। अगर आप ये खबर पढ़ें, इस खबर में आगे चल के अतिया अब्दुल रहमान कहते हैं, बल्कि उसामा बिन लादेन अतिया अब्दुल रहमान को जवाब में खत लिखते हैं कि मुझे अभी तक कोई डील स्ट्राइक होती नजर नहीं आ रही और मुझे इंटेंशंस पर भी शक है। देखें, कोई डील नहीं हुई थी कोई। उस वक्त मैं आपको क्या बता रहा हूं कि वी वर ऑल लुकिंग फॉरवर्ड फॉर अ पीस अकॉर्ड विद तालिबान। वो आप 2010 की तारीख पढ़ ले, वो है। ठीक है ना जी। शहबाज शरीफ प्लेड अ लीडिंग रोल इन दैट पॉसिबली। उस वक्त हमारी हुकूमत, ठीक है, हमारी हुकूमत फेडरल में नहीं थी, जरदारी की हुकूमत थी, पीपीपी हुकूमत थी, बट वी आर वेरी वेल प्लेस्ड विद ईच अदर। आपने कैटेगोरिकली डिनाई कर दिया कि ऐसे कोई डील, कोई बात नहीं, ऐसे कोई डील ना कभी हुई है, ना कोई रिकॉर्ड के ऊपर है। और इसको इवन चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है इसको टोटली इसने रिजेक्ट कर दिया। अच्छा, कि ये हुई नहीं है। चलें ठीक है, लेट्स सपोज कि ये जाली लेटर्स हैं, लेकिन क्या यही लेटर्स, क्या यही दस्तावेजात कोई पाकिस्तान के लिए चार्जशीट बन सकती है मुस्तकबिल में? आप क्या देख रहे हैं? देखिए मैं नहीं समझता हूं कि ये व्हाई शुड इट बिकम अ चार्जशीट फॉर पाकिस्तान। इसमें मैंने जो पढ़ा है इसमें उन्होंने आईएसआई के ऊपर भी फोकस किया है, ब्लेम किया है। ठीक है, आईएसआई को भी इसमें ब्लेम किया है। तो आईएसआई एक फेडरल इंटेलिजेंस एजेंसी है। हमारी उस वक्त ना आईएसआई के साथ ना पंजाब हुकूमत की कोई मिलाप था। ये अभी नेशनल एक्शन प्लान की वजह से मिलाप आ गया। उस वक्त तो हमारा वी हैड नो लिंक विद द आईएसआई एट ऑल एट एनी स्टेज। ठीक है, तो मैं नहीं समझता हूं कि ये कोई चार्जशीट पाकिस्तान के खिलाफ बन सकती है। अच्छा, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आज एक खबर है, अखबारों में शाया हुई है कि टीटीपी का मर्जर हो रहा है। एक नई
منظم TTP ابھر کے سامنے آ رہی ہے جس میں جماعت احرار اور لشکر اسلام شامل ہے, منگل باغ والی اور احسان اللہ احسان والی. جماعت احرار اور لشکر اسلام لاہور کو, پنجاب کو بہت فوکس کر چکے ہیں حملوں کے لیے, تو یہ کتنا بڑا تھریٹ ہو سکتا ہے؟ کوئی تھریٹ ہے بھی کہ نہیں؟ نہیں, دیکھیں میں نے پہلے بھی ایک دفعہ آپ کے پروگرام میں میرا خیال میں نے بتایا تھا کہ یہ طالبان جب آرمی ایکشن ہوا ہے, یہ سارے طالبان جو ہے یہ تقریباً 3-4 گروپس میں بٹ گئے تھے سارے, یہ اس سے زیادہ کمزور ہو گئے. ٹھیک ہے, دے اسٹارٹیڈ لوکنگ ٹوورڈ IS کہ IS آئے گا پاکستان میں, اس کے انفراسٹرکچر آئے گا, ان کے ساتھ ہم لنک کر جائیں گے, وہ بھی نہیں آیا. Now what else? تو یہ بجھتے دیے کی آخری لو ہے. یہ وہی لوگ ہیں, they now want to join hands. منگل باغ کیا کر لے گا, اس سے کیا کر کے رکھ دیا ہے. ان کا جو کاری شکیل ہے وہ تو کل مارا گیا سارا. جو اس کا اپنا ہے قاسم خراسانی جو ہے, ٹھیک ہے نا جی, اس کے پاس ابھی اتنی طاقت نہیں ہے, اس کے پاس اتنا ابھی مواد نہیں ہے, اس کے پاس اتنا مین پاور نہیں ہے. سو یہ جتنے بھی ایک ساتھ ابھی ہوں, جو بھی یہ کرے, ابھی ہمارا جو نیشنل ایکشن پلان ہے, دیٹ نیشنل ایکشن پلان اٹ سیلف از ویری اسٹرانگ, اٹ ہیز لاٹ آف ڈیپتھ. اور جس قسم کی بھی دہشت گردی پاکستان میں ہو, خدا کرے وہ IS کرے, وہ تحریک طالبان کرے, وہ اور کوئی کرے, پاکستان از گوئنگ ٹو بی دی ونر انشاءاللہ. ایک طرف تو نیشنل ایکشن پلان, سیاستدان اس پر بہت اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں, کہیں کہیں ہمیں کچھ سستی نظر آتی ہے, لیکن اس کے ساتھ کرنل صاحب آپ سے بات کرنا چاہوں گی, جو پاکستان نے پہلی بار اپنا مقامی طور پہ تیار کردہ ڈرون تیار کر لیا ہے, اس کے متعلق میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہوں گی. پاک فوج کے انجینئرز نے, سائنسدانوں نے اور ٹیکنیشینز نے مل کے ایک براق تیار کیا ہے, مقامی طور پر تیار کردہ ہے یہ براق, اور اس کی خاصیت یہ ہے, آپ کو میں دکھانا چاہوں گی اس براق کی فوٹیج بھی, یہ آپ کو فوٹیج دیکھ رہے ہیں جو کہ آج براق کا جب ٹیسٹ فائر کیا جا رہا تھا تو آرمی چیف صاحب بھی وہاں موجود تھے. پوری قوم کی ایک عظیم کامیابی ہے یہ, دہشت گردی کے خلاف ایک بہت بڑی کامیابی, بہت بڑا سنگ میل ہے, اور یہ کوئی عام ڈرون نہیں ہے, یہ ایک مسلح ڈرون ہے جو کہ لیزر گائیڈڈ میزائل لے جانے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے. ہر قسم کے موسم میں, ہر قسم کے حالات میں اس کی ایکوریسی پرفیکٹ ہے, یہ اپنے ہدف کو پن پوائنٹ امپریسو ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹ کر سکتا ہے, اور ہر قسم کے ٹارگٹس کیے گئے, سٹیٹک بھی یعنی کہ جامد بھی اور متحرک آبجیکٹس بھی ٹارگٹ کی گئی, اور اس نے دونوں آبجیکٹس کو بہت بہترین انداز سے ٹارگٹ کیا. کیا کہیں گے آپ اس پہ کرنل صاحب؟ براق پہلا پاکستانی ڈرون. سب سے پہلے تو میں پاکستان فوج کو, پاکستان کے سائنٹسٹ کو اور پاکستان کے عوام کو اس کے اوپر مبارکباد دوں گا. ضرور. کہ صرف ایک ڈرون کی بات میں نہیں کروں گا, ہماری جو مسل ٹیکنالوجی ہے, ہمارے جو کروز مسلز ہیں, ابھی ہدف 3 کا بھی ہم نے پچھلے دنوں بالکل جی, ہمارے جو کروز اس کا جو رینج ہے اور بڑا ایفیکٹو, ویری ویل کنٹرولڈ اینڈ کوآرڈینیٹڈ اس کی ٹریجیکٹری تھی. اب یہ ڈرون ہمارا آ گیا ہے. ہمارے جو کامرا میں یہ جو ایئر کرافٹ بن رہے ہیں, تھنڈر ایئر کرافٹ جو بن رہا ہے, دیکھیں ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز سے نوازا ہے, ہمارے پاس کیپیسٹی ہے, کیپیبلٹی ہے, سب چیز ہے. درست. یہ آج جو ہم نے ڈرون بنا لیا ہے, پوری دنیا اس کو ابھی دیکھ رہی ہوگی. وہ ڈرون جس سے ہم ڈرتے تھے, جو ڈرون کی دن رات باتیں ہوتی تھی, آج وہ ڈرون ہم, لیکن دہشت گرد اب اس سے مزید ڈریں گے. ابھی یہ ایگزیکٹلی ناؤ یہ کنٹرول ہمارے ہاتھ میں آ گیا. پہلے امریکن کے ہاتھ میں تھا, وہ ہمارے اوپر بھی ڈرون اٹیک کرتے تھے, دہشت گردوں کے اوپر بھی کرتے تھے. اب یہ ڈرون ہمارے پاس آ گیا ہے, یہی ڈرون ہوگا جو کہ دہشت گردی کے خلاف ہم استعمال کریں گے اور اپنے دشمن کے خلاف استعمال کریں گے. اس ڈرون سے میں آپ کو بتاتا ہوں ہماری دہشت گردی جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گی اور مزید ختم ہو جائے گی انشاءاللہ آنے والے دنوں میں. بہت شکریہ آپ کا کرنل شجاع خانزادہ صاحب. وقت گزرتے پتہ نہیں چلتا, ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, لیکن آپ میرے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ہم بات کریں گے کہ ذکی الرحمان لکھوی کی نظر بندی ختم کرنے کا حکم دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے. اس کے علاوہ مراد سعید کی جعلی ڈگری بے نقاب ہو گئی ہے. بات ہوگی بریک کے بعد, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو G4 خریدا. اور اب بات کرتے ہیں کہ 2008 میں ممبئی حملوں کے مبینہ ملزم ذکی الرحمان لکھوی جنہیں اڈیالہ جیل میں نظر بند کیا ہوا ہے, آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی نظر بندی کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے اور کہا ہے کہ ان کے خلاف ثبوت ٹھیک طریقے سے پیش نہیں کیے گئے, اور ساتھ ہی یہ بھی حکم دیا ہے کہ اگر ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے تو انہیں رہا کر دیا جائے.
कानून नाफिज करने वाले इदारे परेशान हैं कि क्या किया जाए, हुकूमत पाकिस्तान परेशान है कि इस मामले पर क्या किया जाए, क्योंकि भारत की तरफ से मुसलसल दबाव आ रहा है कि ज़की उर रहमान लखवी को उनका ट्रायल किया जाए और सख्त ट्रायल किया जाए। आज भारत की वज़ारत दाखिला का एक बड़ा सख्त बयान भी सामने आ गया है। इसके अलावा उन्होंने पाकिस्तानी हाई कमिश्नर अब्दुल बासित की भी तलबी की है और उनके साथ एहतजाज किया है अदालत के इस फैसले पर। लेकिन अब्दुल बासित ने और हुकूमत पाकिस्तान ने यह जवाब दिया है कि ज़की उर रहमान लखवी का ट्रायल जरूर होगा और हुकूमत पाकिस्तान इसे परस्यू भी करेगी, लेकिन जो अदालती मामलात हैं उन्हें अदालती तरीके से ही चलने दिया जाए। इस मामले पर मैं बात करूंगी, मेरे साथ माहिर कानून और दानिश्वर अहमद बिलाल सूफी साहब टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद बिलाल सूफी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अहमद साहब, एक तो ये फरमा दीजिएगा कि कानून क्या कहता है इस आज के फैसले के मुतालिक और इसके पाक भारत ताल्लुकात पे क्या असर पड़ते हुए आप देख रहे हैं? जी जाहिर है कानून तो बड़ा वाज़ेह है कि अगर किसी को बेल ग्रांट कर दी जाए तो छोड़ना पड़ेगा, लेकिन चूंकि पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से बहुत प्रेशर है तो हुकूमत ने इसलिए कोशिश की कि जो आपके कुछ और लॉज हैं उनके तहत इनको डिटेन किया जाए, मगर कोई खास सबूत ना होने की वजह से अदालत ने फिर हुक्म दे दिया है कि इनको रहा कर दिया जाए। अब इसमें मसला सिर्फ ये नहीं है कि इस वक्त सबूत है या नहीं, या हुकूमत पाकिस्तान या मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर प्रॉपर प्रोसिक्यूट कर रही है या नहीं। मैं समझता हूँ थोड़ी जिम्मेदारी भारत को भी लेनी चाहिए, क्योंकि जब ये ट्रायल शुरू हुआ था और उस वक्त जो पाकिस्तान को सबूत चाहिए थे वो भारत ने फराहम नहीं किए या उनको फराहम करने में रुकावटें डाली। और आपको याद होगा कि पाकिस्तान के प्रोसिक्यूटर्स को, पाकिस्तान के इन्वेस्टिगेटर्स को जो बॉम्बे की साइट है वहां तक एक्सेस नहीं दी गई, विटनेसेस को क्रॉस एग्जामिनेशन करने की अपॉर्चुनिटी नहीं दी गई, और इसी तरह जो डोजियर्स पाकिस्तान को दिए गए वो तमाम के तमाम इनएडमिसिबल थे, यानी कोर्ट के हवाले से उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं थी। तो पाकिस्तान की जो इंटीरियर मिनिस्ट्री थी उस वक्त भी और फॉरेन ऑफिस भी वो बार बार भारत से यही तकाजा कर रहे थे कि हमें एक्सेस दिया जाए ताकि हम प्रॉपर प्रोसिक्यूशन कर सकें। तो अब उसके समरात हमें नजर आना शुरू हो गए हैं, जो लैक ऑफ कोऑपरेशन भारत की जानिब से शुरू में थी, क्योंकि जाहिर है उसकी अब तफसीलात और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो हमें नजर आ रहे हैं। ठीक है, तो ये जिम्मेदारी भारत को भी लेनी है और भारत का ये इक़दाम कि हमारे एम्बेसडर को वो बुलाएं और उनको तलब, समझता हूँ ये डिसप्रपोर्शनेट है और वो उनको भी अपनी हद तक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट जी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अहमद बिलाल सूफी साहब इस मामले पे अपनी माहिर कानूनी राय देने के लिए। और जनाब अब आ जाइए उस मामले पर जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और पूरे मुल्क में हलचल मचा रखी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो साफ शफाफ चलने का नारा है वो कम से कम मुराद सईद की हद तक पूरा होता नजर नहीं आता। मुराद सईद साहब की डिग्री के मुतालिक इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट यूनिवर्सिटी को सबमिट कर दी है और आपको मैं बता रही हूं कि उस रिपोर्ट के तहत मुराद सईद साहब की डिग्री जाली है, बल्कि अगर ये कहा जाए कि जो डीएमसी है उनकी डिटेल्ड मार्क्स सर्टिफिकेट वो उनकी जाली है। और इस सिलसिले में इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आ चुकी है। सामने आने का मतलब यह है कि यूनिवर्सिटी तक वो पहुंचा दी गई है और उसमें सिफारिश की गई है कि 7 यूनिवर्सिटी के अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, जिसमें चेयरपर्सन शाहिदा जाकिर भी शामिल है, जिनका मैंने कुछ रोज पहले आपको शॉर्ट सुनवाया था, उनकी गुफ्तगू सुनवाई थी और उन्होंने कहा था कि मुराद सईद की डीएमसी जो है वो जाली है। अब मामला ये निकला है कि मुराद सईद के 3 पर्चे नहीं हुए थे, वो पर्चे दोबारा दिए गए थे। मुराद सईद ने एप्लीकेशन दी थी, प्रोसीजर की खिलाफ वर्जी हुई है, गैर कानूनी तरीके से ये प्रोसीजर किया गया है। और इस वक्त आपको मैं कुछ ट्वीट चलाता भी दिखा रही हूं। ये ट्वीट्स वो हैं जो कि मुराद सईद साहब के मतवाले या उनकी साइबर फोर्स उसने मेरे ट्विटर अकाउंट पर भेजे हैं और इसमें इंतहाई गैर मुहज़्ज़िब, इंतहाई गालम गलोच इस्तेमाल की गई है। आपको मैं बल्कि दिखा सकती हूँ मुराद सईद साहब का जो ऑफिशियल फेसबुक पेज है, थोड़ी देर में वो मैं आपको दिखाऊंगी। उसमें मुराद सईद साहब ने मेरे पे इल्जामात लगाए हैं कि मैं जर्द सहाफत कर रही हूँ। प्लीज आप वो चलाइएगा मुराद सईद साहब का जो ऑफिशियल पेज है फेसबुक का। और उसके साथ उन्होंने अपनी ऑफिशियल पेज पे पीटीआई के अपने मतवालों को यह हिदायत दी है कि ट्रेंड करें कि पीटीआई इज विद मुराद सईद और गरीदा फारूकी मेलाइन करने की कोशिश कर रही हैं मुराद सईद को। और इसके अलावा आपको मैं ये भी बता दूं कि मुराद सईद साहब पेशावर यूनिवर्सिटी में ये भी कहते हुए पाए गए हैं कि गरीदा फारूकी का उनके साथ कोई पर्सनल इशू है और वो पर्सनल स्कोर सेटल कर रहे हैं। अब ये क्या पर्सनल स्कोर है, ये क्या पर्सनल इशू है, मुराद सईद ही इसके बारे में बेहतर बता सकते हैं। आज प्रोग्राम करने से पहले भी मैंने मुराद सईद साहब से राबिता किया, उनको दावत दी कि आप प्रोग्राम में आइए,
اپنے معاملات پر بات کیجیے، خاص طور پہ جو یونیورسٹی کی انکوائری رپورٹ سامنے آ چکی ہے جو کہتی ہے کہ مراد سعید کی ڈگری جعلی ہے۔ یہ معاملہ ہے اصول کا، یہ معاملہ ہے سچ بولنے کا۔ عمران خان صاحب سچے، کھرے، صاف، شفاف انسان ہیں، سچ بولنے کو اہمیت دیتے ہیں، سچ بولنے کی تلقین کرتے ہیں اپنے تمام کارکنان کو، اپنے تمام رہنماؤں کو۔ اور اگر انہی کی پارٹی کے اندر ایک ایسا شخص جو ان کو بہت قریب ہے اور سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ممبر بھی ہے، اس کے خلاف عمران خان صاحب کیا ایکشن لیں گے، یا چلیں ایکشن سے پہلے نوٹس کیا لیں گے، اس کا پوری قوم کو انتظار ہے۔ کچھ روز میں یونیورسٹی یہ انکوائری رپورٹ سامنے لے آئے گی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، لیکن میرے پاس مکمل ثبوت موجود ہیں۔ میرے پاس اختر امین صاحب جو کہ پشاور یونیورسٹی کے ترجمان ہیں، ان کی گفتگو بھی محفوظ ہے۔ میرے پاس محمد انیس کے جو پیپرز کنڈکٹ کروا رہے تھے، ان کی گفتگو بھی محفوظ ہے۔ سب نے کلیئرلی کہا ہے کہ مراد سعید کے یہ پرچے غیر قانونی طریقے سے لیے گئے ہیں، ان کی ڈگری نامکمل ہے، کوئی ڈگری انہیں بی ایس انوائرمنٹل سائنسز کی جاری نہیں ہوئی، لیکن مراد سعید صاحب کا جو کنڈکٹ ہے پرسنل اور ان کے متوالوں کا، وہ آپ یہ ٹویٹس کی صورت میں اور فیس بک کے آفیشیل پیج کی صورت میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ وہ معاملہ تھا جو میں آپ تک پہنچانا چاہتی ہوں کہ مراد سعید کا معاملہ اس پروگرام نے اٹھایا تھا، سچ آپ کے سامنے لے کے آئے تھے، ثبوت آپ کے سامنے لے کے آئے تھے۔ اب ہمیں صرف انتظار ہے عمران خان صاحب کی طرف سے اور پشاور یونیورسٹی کی طرف سے۔ عمران خان صاحب سے اس لیے توقع ہے، اس لیے انتظار ہے کیونکہ وہ صاف، شفاف، کھرے انسان ہیں، صاف چلیں، شفاف چلیں، اس پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ اور اگر کوئی بھی ٹیڑھا پن انہیں کسی بھی صورت میں نظر آئے، چاہے پارٹی میں ہو چاہے اس ملک میں ہو، اس کے خلاف وہ آواز ضرور بلند کرتے ہیں، تحریک ضرور چلاتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے اور بریک کے بعد خاص طور پہ ہم بات کریں گے کراچی والوں کے لیے، جن کے لیے ایک خوشخبری سامنے آ چکی ہے کہ اب بجلی ملے گی اور ڈھیر ساری ملے گی۔ ویلکم بیک ٹو G4 خریدا۔ اور بریک پہ جانے سے پہلے جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ واپس آ کر بات کریں گے کراچی والوں کے لیے خوشخبری ہے بہت بڑی کہ انہیں بجلی ملے گی اس سال سے اور ڈھیر ساری ملے گی۔ معاملہ یہ ہے کہ کے الیکٹرک اور ملک ریاض کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا ہے کراچی والوں کے لیے بجلی فراہم کرنے پر۔ اسی بہترین شاندار معاہدے پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں ملک ریاض صاحب اور کے الیکٹرک کے ترجمان اسامہ قریشی صاحب بھی۔ السلام علیکم ملک ریاض صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ آج کل آپ کراچی والوں پر بڑے مہربان ہیں، پنجاب والوں سے کوئی ناراضگی ہو گئی ہے؟ نہیں، پنجاب میں ماشاءاللہ ہم بہت کام کر رہے ہیں اور پنجاب کے علاوہ اسلام آباد، راولپنڈی میں بھی ہیں، ہم نواب شاہ میں بھی ہیں، ابھی پشاور جا رہے ہیں، اس کے بعد کوئٹہ جا رہے ہیں ہم اللہ کے کرم سے۔ اچھا ملک صاحب، یہ بڑا شاندار معاہدہ ہے کہ الیکٹرک کے ساتھ آپ کا کراچی والوں کو بجلی فراہم کرنے کے لیے، کب سے ملنا شروع ہو جائے گی اور کتنی ملے گی بجلی کراچی والوں کو؟ ہم لوگ بڑی سپیڈ سے کام کر رہے ہیں کہ الیکٹرک کے ساتھ، اور اللہ کے کرم سے بہت جلدی آپ کو بہت بڑی خوشخبری۔ ہم وہ نہیں کہیں گے کہ 2 مہینے میں کر دیں گے، 10 دن میں کر دیں گے، 1 دن میں ہو جائے گا، لیکن اللہ کے کرم سے جہاں بھی بیریا جاتا ہے اللہ کا کرم بہت زیادہ، اللہ کرم کرتا ہے اور اللہ کرم کرے گا اور بہت زیادہ کام ہوگا اور کام بولے گا، ہم باتوں سے نہیں بولتے، کام بولے گا۔ اچھا، یہ بجلی فرنس آئل سے پیدا ہوگی یا گیس سے پیدا ہوگی، کس ذریعے سے پیدا ہوگی؟ یہ آپ کے پاس ایکسپرٹ بیٹھے ہیں، یہ بتائیں گے کہ کس سے پیدا ہوگی، ہم ان کے ساتھ انویسٹمنٹ میں ہیں۔ اچھا، اور ایسے کتنے پلانٹ لگے ہیں تو نہ صرف کراچی بلکہ کراچی سمیت پورا سندھ بلکہ پورا پاکستان روشن ہو سکتا ہے ملک صاحب؟ میرا خیال ہے کہ جس طرح کے الیکٹرک کام کر رہی ہے، اگر پورا پاکستان اس طرح کام کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 6 مہینے یا 1 سال میں بجلی کا معاملہ ختم ہو سکتا ہے۔ ملک صاحب، آپ سے مزید بات بھی کروں گی، آپ نے چونکہ ٹیکنیکل معاملات کے لیے مجھے ریفر کر دیا اسامہ قریشی صاحب کی طرف۔ السلام علیکم اسامہ صاحب۔ وعلیکم السلام خریدا۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ کراچی والوں کو کب سے ملنا شروع ہو جائے گی یہ بجلی؟ دیکھیں، یہ ہم نے لاسٹ ویک ہی بحریہ ٹاؤن کے ساتھ ایک معاہدہ سائن کیا تھا دبئی میں، جس کے تحت 2 پاور پلانٹ ہیں، ایک کول کے اوپر 300 میگا واٹ کا اور ایک 200 میگا واٹ LNG کے اوپر، اس کا ہم نے معاہدہ کیا اور عنقریب اس کے اوپر ہم اس کے اوپر مزید پیش رفت ہوگی اور اس کا فائنینشیل کلوز کر کے ہم اس کے اوپر کام سٹارٹ کریں گے۔ ابھی ہم فی الحال اس وقت لینڈ ایکوائرنگ سٹیج کے اوپر ہیں ان پلانٹس کے اوپر، اور بہت تیزی میں آپ دیکھیے گا یہ فاسٹ ٹریک پروجیکٹس ہوں گے دونوں، اور یہ 300 میگا واٹ کول جو ہے یہ بن قاسم پہ لگایا جائے گا، اور 200 میگا واٹ LNG کا جو پروجیکٹ ہے وہ ہم کراچی میں سپر ہائی وے کے اوپر جہاں بحریہ ٹاؤن بن رہا ہے اس کے ارد گرد کہیں یہ پاور پلانٹ لگائیں گے۔ اس ٹوٹل منصوبے کے اوپر ان دونوں پاور پلانٹس کے اوپر تقریباً $700 ملین کی سرمایہ کاری ہوگی۔ اچھا،
اور انشاءاللہ یہ 2 سے 2.5 سال میں LNG کا پاور پلانٹ اور تقریباً 3-3.5 سال میں کول کا پاور پلانٹ یہ پایا تکمیل تک پہنچے گا. اچھا, $700 ملین کی سرمایہ کاری ہوگی. ملک ریاض صاحب, یہ $700 ملین تمام آپ پرووائڈ کریں گے یا اس میں سے کچھ اماؤنٹ پرووائڈ کریں گے, سرمایہ کاری کریں گے؟ آپ چاہتی ہیں کہ صبح میرے پر انکم ٹیکس لگ جائے, یہ ہمارا معاہدہ ہو چکا ہے اور ہم اس معاہدے کو کانفیڈینشیل ہے اور اس کو ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے. ہم نے تو لوگوں کو جو ڈیلسز کراتے ہیں ہمارے اس کے اوپر بھی ٹیکس لگ جاتا ہے. چلیں آپ ڈیٹیل. یہ معاہدہ پاکستان کے مفاد میں ہے, پاکستان کی بہتری کے لیے, اور ہم اس کو انشاءاللہ تعالی فیس بھی کریں گے. اور اب یہ کر کے دے رہے ہیں کہ فارن انویسٹمنٹ کے بغیر لوکل انویسٹمنٹ سے اللہ کے کرم سے پاکستان میں, اور کراچی جیسے شہر میں جہاں لوگ ڈر رہے ہیں, بیریا ٹاؤن وہاں گیا ہے, بیریا ٹاؤن وہاں کام کر رہا ہے, اور بیریا ٹاؤن اپنی مزید انویسٹمنٹ کراچی کے لیے لے کے جا رہا ہے اور شعبوں میں بھی لے کے جا رہا ہے. یہ نہیں کہ خالی بجلی میں جا رہے ہیں, ہم بہت شعبوں میں جا رہے ہیں. بالکل, آپ سے میری لاسٹ ٹائم بات ہوئی تھی پروگرام میں تو آپ نے ان تمام شعبوں کا ذکر بھی کیا تھا. مختصر سا یہ فرما دیجیے گا کہ ٹیکنیکل سوال ہے لیکن میں آپ سے آپ کی رائے جاننا چاہتی ہوں کہ اس معاہدے سے, اس منصوبے سے کراچی والوں کو جو بجلی ملے گی اس کا ریٹ آپ کے مطابق کیا ہونا چاہیے یا کیا ہوگا؟ دیکھیں, کراچی میں آلریڈی ماشاءاللہ اس وقت جو 60% ایریا ہے اس میں 24 آور بجلی مل رہی ہے, جو کہ کیا پروگرام ہے. اور میں نے تو یہی بات پرائم منسٹر صاحب سے بھی اور کی تھی اور خواجہ آصف صاحب سے بھی کی تھی. میں نے کہا تھا کہ جب وہ وزیر اعظم بننے تھے, میں نے کہا تھا کہ آپ بیریا ٹاؤن کے ماڈل کو صرف اسٹڈی کر لیں, ٹھیک, آپ کا پاکستان کا 90% مسئلہ بجلی کا حل ہو جائے گا. اور میں آپ کہتا ہوں کہ آپ بیریا ٹاؤن کو نہ کریں, آپ کے ماڈل کو دیکھ لیں اور اس سے بھی آپ پاکستان کا 80% مسئلہ جو ہے 1 سال میں حل ہو جائے گا. کہ الیکٹرک سے تو خواجہ آصف اور عابد شیر علی صاحب بہت ناراض ہیں. میں ان کے جو کام کرنے کا ناراض اور راضی تو اللہ تعالیٰ ہونا چاہیے, بندے کی ناراضگی کو میں کچھ سمجھتا ہی نہیں ہوں. دوسری بات ہے کہ جو پروسیجر ہے ان کے, جو مکینک ہیں ان کے, جس طرح یہ انہوں نے بجلی دی ہے, جس طرح یہ بجلی کو کنٹرول کر رہے ہیں, جس طرح یہ جو ان کا سسٹم ہے, میں سسٹم کی بات کر رہا ہوں, ان کا سسٹم ماشاءاللہ وہی ہے جو ہم کام کر رہے ہیں, یہ بھی وہی کام کر رہے ہیں اور یہ ہم سے بہتر کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ہم ان سے بھی سیکھیں گے, یہ ہماری کوئی چیز دیکھ لیں گے. ہم تو صرف بیریا ٹاؤن کے لیے کر رہے ہیں, یہ پورا کراچی کے لیے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ملک صاحب, آپ سے کچھ مزید سوالات بھی کروں گے میں, عوامی نوعیت کے, جو عوام کے انٹرسٹ کے ہیں اس معاہدے سے متعلق اور دیگر معاہدوں سے متعلق. اسامہ صاحب, آپ کے پاس میں واپس آؤں گی. وفاق کے ساتھ جو کہ الیکٹرک کا معاہدہ ہے اس میں بہت سے ہچز, بہت سی مشکلات سامنے آ رہی ہیں. تو یہ جو بیریا ٹاؤن کے ساتھ, ملک ریاض صاحب کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے, اس سے کراچی والوں کو کتنا ریلیف ملے گا, اگر میں آپ سے پرسنٹیج جاننا چاہوں, جس طرح سے آپ بتانا چاہیں؟ دیکھیں, وفاق کے جہاں تک معاہدے کی بات ہے اس پہ تو الگ سے بات چیت چل رہی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کنٹینیو رہے گا جو 650 میگا واٹ ہے. ہم ایز کے الیکٹرک, ہمارا آبجیکٹو یہ ہے کہ 2020 تک, اگلے 5 سالوں میں ہم سیلف سفیشینٹ ہونے کے ساتھ ساتھ ہم بجلی کے نیٹ ایکسپورٹر بن جائیں, کہ ہم ملک کے دوسرے شہروں کو بجلی سپلائی کرنا شروع کریں. ہم نے $2 ارب کی سرمایہ کاری اگلے 3 سالوں کے اندر جو ہے وہ ہم نے اپنا پلان اناؤنس کیا ہے, جس کے تحت یہ ڈفرینٹ پاور پلانٹس ہمارے پائپ لائن کے اندر ہیں. بحریہ تو ایک ایڈیشنل ہے. بحریہ اور بحریہ ٹاؤن اور ملک ریاض صاحب نے تو ایک قدم آگے بڑھ کے ہمارے ساتھ کہا کہ ہم نہ صرف بحریہ ٹاؤن کے لیے بجلی کی بات کریں گے بلکہ شہر کے دیگر علاقوں کے لیے بھی ہم پاور پلانٹ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. سو کے الیکٹرک کا تو پلان یہ ہے کہ 2020 کے آنورڈز ہم نیٹ ایکسپورٹر بن جائیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک تو دیکھیں, بجلی کے پاور پلانٹس لگانا ہی حل نہیں ہے بلکہ افورڈیبل بجلی پیدا کرنا جو ہے وہ سب سے اہم کام ہے. اس منصوبے سے فی یونٹ کیا پڑے گی بجلی کراچی والوں کو؟ کوئلے سے پیدا ہو رہی ہے یہ. دیکھیں, فی یونٹ تو ابھی نہیں بتا سکتے کیونکہ یہ تو نیپرا ڈیٹرمن کرے گا. میں ایک آپ کو وال پاک نمبر دے دیتا ہوں کہ جی کول کی بجلی فرنس آئل کی بجلی سے تقریباً 60% 65% کے قریب ہوتی ہے, اور گیس کی LNG کی بجلی بھی لگ بھگ یہیں کہیں ہوگی. ٹیرف نیپرا ڈیٹرمن کرے گا, لیکن یہ ضرور میں کہوں گا کہ یہ فرنس آئل سے کئی % جو ہے یہ بجلی سستی ہوگی. اور آگے جتنے بھی پروجیکٹس ہمارے آ رہے ہیں وہ سارے پروجیکٹس یا تو کول کے اوپر ہیں, اور سستی بجلی کی طرف ہمارا فوکس یہ ہے کہ پاور ان انٹرپٹڈ دینا, افورڈیبل دینا اور ان انٹرپٹڈ دینا. یہ 3 ہمارے میجر
मकसद हैं जिसके तहत हम इस कंपनी को चला रहे हैं, और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं ये सारे प्रोजेक्ट्स टाइम पे कंप्लीट होंगे और पाकिस्तान में पहला कोल फायर्ड पावर प्लांट भी जो है वो इंशाल्लाह के इलेक्ट्रिक का ही होगा। और जैसे मलिक रियाज साहब ने बताया कि बहरिया टाउन के भी सारे 60% जैसे शहर में बिजली एग्जेम्प्टेड है कराची में, इसी तरह बहरिया टाउन के भी जितने प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी अनइंटरप्टेड पावर दी जाएगी। मलिक साहब, आप जब भी कोई नया प्रोजेक्ट किसी भी शहर में शुरू करते हैं तो मैं आपसे यही सवाल करती हूँ कि बाकी सूबे का क्या? अब आपने सिंध में कराची में शुरू किया है तो बाकी सिंध के लिए भी शुरू करेंगे ऐसे बिजली के मंसूबे? इंशाल्लाह जी, अब ऑलरेडी नवाबशाह में बहरिया टाउन बन रहा है, सक्खर हैदराबाद में भी हम जा रहे हैं, पेशावर अल्लाह के करम से बहुत जल्दी जा रहे हैं, कोयटे में जा रहे हैं हम। और मैं बाकी बिजनेसमैनों को भी रिक्वेस्ट करूंगा, और मेरे जाने के बाद मुझे उम्मीद है कि बिजनेसमैन पाकिस्तान के जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं वो खुद ब खुद आएंगे वहां पर, क्योंकि उनको पता चलेगा कि सिक्योर एनवायरनमेंट में अगर लाखों लोग रह सकते हैं तो वो भी रह सकते हैं और उनकी फैक्ट्रियां भी चल सकती हैं। और हम इंडस्ट्रियल जोन भी लेके जा रहे हैं, हम सारी मार्केटें भी शिफ्ट कर रहे हैं। हम लोगों को ये नहीं हो सकेगा बहरिया टाउन में कि कभी कोई हमारी मार्केटों में कि कोई बत्ते की पर्ची दे के मोटरसाइकिल पर घर चला जाए, ये नहीं हो सकेगा। कोई टारगेट किलिंग करके घर पहुंच जाए, ये नहीं हो सकेगा। कोई डाका मार के घर चला जाए। आज बहरिया टाउन में माशाल्लाह आज भी नहीं होता ये काम। ये फरमा दीजिएगा मलिक रियाज साहब के इस मंसूबे, इस मुआहदे के बदले खुशकिस्मत कराची से आपको क्या तवक्को है? मैं चाहता हूँ ये 3 करोड़ आबादी है कराची की, जो मेरी फिगर्स हैं, और कराची की जो लैंड यूटिलाइजेशन अभी तक हुई है 3 करोड़ की आबादी, वो 7% ऑफ कराची लैंड में आबाद है। कराची के 18 टाउन है और 15 टाउन में 2 करोड़ 95 लाख लोग रह रहे हैं, और 3 टाउन में 5 करोड़ लोग रह रहे हैं। कराची का अगर मास्टर प्लान बना दिया जाए और लैंड बैंक कराची में बना दिया जाए, और इंटरनेशनल फॉरेन इन्वेस्टर और लोकल इन्वेस्टर को ये पता हो कि जो लैंड हम गवर्नमेंट हमें देगी लैंड बैंक से, उसमें ना कोई कब्जा होगा, ना कोई अदालत का प्रॉब्लम होगा, और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बना हो, तो कराची अगले 200 साल का पाकिस्तान का बजट दे सकता है। जबरदस्त जबरदस्त। आपकी दोस्ती बहुत है हुकूमत सिंध के साथ, तो क्या ऐसा कोई प्लांट हुकूमत सिंध नहीं लगा सकती थी? देखिए, मैं गवर्नमेंटों के साथ, सब गवर्नमेंट, मेरी पंजाब गवर्नमेंट के साथ भी माशाल्लाह बहुत दोस्ती है। मैं मियां साहब की भी बहुत इज्जत एहतराम है। मेरी फराद बलोचिस्तान में सबकी इज्जत रिस्पेक्ट करता हूँ। मैं गवर्नमेंट में ना जाता हूँ, ना गवर्नमेंट के साथ कारोबार करता हूँ, और ये जो सवाल है ये आप गवर्नमेंट से करें और ज्यादा बेहतर है। ठीक है, मैं वापस चाहिए, क्यों नहीं लगाना चाहिए? गवर्नमेंट सिंध को भी लगाना चाहिए। मैं वापस आऊंगी उसामा कुरैशी आपकी तरफ। ये बता दीजिएगा कि क्या के इलेक्ट्रिक ऐसे प्राइवेट मुआहदे मंसूबे करने की मजाज है? जी बिल्कुल, के इलेक्ट्रिक एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और वो प्राइवेटली इस तरह के मुआहदे कर सकती है। तो एक बड़ा यूनिक प्रेसिडेंट सेट किया है हमने और बहरिया टाउन ने मिलके कि एक डेवलपर जो है वो उन्होंने एक पावर प्लांट के लिए, जो कि ना सिर्फ उनके प्रोजेक्ट के लिए बल्कि पूरे शहर के लिए जो फ़ायदा देगा, इस तरह की मिसाल कायम की है। और के इलेक्ट्रिक बिल्कुल एक इंडिपेंडेंट इदारा है, एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है। वो बिल्कुल मुआहदे करती हैं, हम हुकूमतों के साथ भी मुआहदे करते हैं, हम प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के साथ भी मुआहदे करते हैं। अगर आप जो बाकी प्रोजेक्ट्स की बात करें, हमारे जो 700 मेगावाट कोल का और जो कोल कन्वर्जन, जो एग्जिस्टिंग यूनिट हम फर्नेस ऑयल के कोल पे कन्वर्ट कर रहे हैं, इसमें हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेके आ रहे हैं पाकिस्तान में। तकरीबन $2 अरब की सरमायाकारी है, जनरेशन के ऊपर, डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर, ट्रांसमिशन के ऊपर। बिल्कुल ठीक। डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे चोरी रोकने के लिए हम स्मार्ट मीटर्स, स्मार्ट ग्रिड्स और ABC केबल्स, इस तरह के इनिशिएटिव्स ऑलरेडी ले चुके हैं। मतलब ये इम्प्लीमेंटेशन स्टेज के ऊपर हैं, जिनके रिजल्ट्स अगले चंद महीनों के अंदर जो है वो सबके सामने होंगे। सो बिल्कुल हम इंडिपेंडेंटली फैसले कर रहे हैं और इंडिपेंडेंटली ही इस ऑर्गेनाइजेशन को ऑपरेट कर रहे हैं। आपने कहा कि एक 2020 का आप लोगों का प्लान है कराची के लिए। इस मुआहदे के बारे में अगर मैं दोबारा आपसे सवाल करूं कि कब तक, तवक्को कब तक है कि कराची वालों को बिजली मिलना शुरू हो जाएगी वाफर मिकदार में? नहीं, कराची वालों को तो बिजली अभी भी मिल रही है, ऐसा चले मजीद वाफर मिकदार में नहीं मिल रही। इस वक्त कराची में मलिक साहब ने भी जैसे मेंशन किया है कि देखिए हमारी एक लोड शेडिंग रिजीम है कराची के अंदर, कि जहां जहां लॉसेस कम हैं, जहां बिजली की चोरी कम है, रिकवरी बेहतर है, वहां पे हम लोड शेडिंग नहीं करते। और अल्हम्दुलिल्लाह कराची के तकरीबन 60% इलाके ऐसे हैं कि जहां पे लोड शेडिंग नहीं होती। टिपिकली ये मुआहदा हम पॉलिसी हुकूमत आज हम अखबार में पढ़ रहे थे, हम कब तक तवक्को कर सकते हैं कि इस मुआहदे से जो बिजली प्रोड्यूस होगी वो कब तक शामिल हो सकेगी?
देखें, इस मुआहदे के 2 फेजेस के अंदर 2 प्लांट्स हैं। एक पहला प्लांट जो है वो इंशाल्लाह 2 से 2.5 साल के अंदर ऑपरेशन स्टार्ट कर देगा, अगर चीज़ें सारी स्मूथली चलती रहीं और इसी तरीके से फास्ट ट्रैक पे होती रहीं। और जो दूसरा 300 मेगावाट का पावर प्लांट है उसको 3 से 3.5 साल रहेंगे। कोल फायर्ड प्लांट को नॉर्मली लगाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, LNG बेस्ड प्लांट जल्दी लग जाएगा और हम उम्मीद करते हैं कि जी ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका मलिक रियाज साहब, बहुत शुक्रिया आपका उसामा कुरैशी साहब। सो आज के प्रोग्राम में हमने डिफरेंट इश्यूज पर बात की है। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी मजीद इश्यूज के साथ, उनके हल के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। ये था आज का G4 खरीदा। साथ रहने का शुक्रिया।